आसम फार्मर्स मैं असगर चौधरी और एक जो अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ मकबूजा कश्मीर पहलगाम में, उसके बाद एक ववेला मचा पूरे इंडिया में। और मोदी सरकार बिलखसूस जो आग उगल रहे थे अपने मुंह से, वो मतलब सरहद पार दहशत गर्दी भाई, पाकिस्तान तो ख़ुद आपकी दहशत गर्दी का शिकार है। और फिर अब मोदी साहब जो है वो अगर दर्ज दें दहशत गर्दी के ख़िलाफ़, तो ज़रा उनकी ज़बान से मुनासिब नहीं लगता है, क्योंकि ख़ुद उन्हें तो बुचर ऑफ गुजरात का लक़ब जो है वो आलमी सतह पर मिल चुका है, एक आलमी टाइटल उनके पास है। लेकिन सिर्फ कुछ सवालात यहाँ पर जो भारत की बार बार कोशिश ये होती है ना फास्ट फ्लैग ऑपरेशंस की, और आपको पता है एक तसलसल के साथ पाकिस्तान इसके ऊपर दुनिया को मुतनब्बे भी करता रहा है कि भारत की जानब से ऐसी कोशिशें की जा रही हैं, और एक तसलसल के साथ उनकी कोशिश भी होती है कि अपने अंदरूनी मामलात जो हैं वो जब इंतहाई ख़राब हो जाएं तो बस ठीक है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो नारे बुलंद कर दें और राय आमा जो है वो अपने हक़ में हमवार कर लें। लेकिन गलती से इस दफ़ा जो है ना उनका हाथ बड़ी गलत जगह पर पड़ चुका है। एक तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा पहलगाम के हवाले से जो अब तक की हमने इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की है वो ज़रा बता दें। एक तो 7 लाख फ़ौज है आपकी वादी में भाई, 7 लाख फ़ौज, और पहलगाम जो है वो लाइन ऑफ कंट्रोल से बहुत दूर है, जहां पर खुद आपका मीडिया कह रहा है कि 3-3 आपकी सिक्योरिटी की लेयर्स हैं। फिर बताएं क्या वो कौन थे? जिन थे वो आए, उन्होंने कार्रवाई की और गायब हो गए। वो पूरी दुनिया की आंखों में आप धूल झोंकने की कोशिश करते हैं। चप्पे चप्पे के ऊपर आपने फौज बिठा के रखी हुई है, आपकी एजेंसीज हैं, आपकी पुलिस है, जुल्म के बाजार वहाँ पर गरम है, और एक वाक़या रुनमा हो जाता है और उसको बुनियाद बना के तो आप पाकिस्तान को आंखें दिखाना शुरू कर देते हैं। आपका यही ख्याल था कि जिस तरह आपने अभी चैम्पियंस ट्रॉफी हुई, आप आंखें दिखाएंगे तो पाकिस्तान कहेगा नहीं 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 नहीं, आप मेहरबानी करें ना, आ जाए ना, नहीं हम अमन चाहते हैं, हम जंग नहीं चाहते, हम अच्छे पड़ोसी बनना चाहते। बहुत दफ़ा पाकिस्तान कह चुका है, और मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तानी कौम इस चीज़ को सख्त नापसंद करती रही है कि हमारे इस तर्ज अमल को कि नहीं नहीं हम आपके साथ बातचीत करना चाहते हैं। पाकिस्तानी कौम ने उस जो मुसाफे को भी सख्त नापसंद किया था जो जनरल मुशर्रफ ने उठ के प्राइम मिनिस्टर वाजपेयी से करने की कोशिश की थी। भाई हम तल्लुकात चाहते हैं, बराबरी की सतह पर आएँ, बराबरी की सतह पर बैठें। और आज फिर पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री लीडरशिप एक छत तले बैठी कौमी सलामती कमेटी के इजलास में, उन्होंने कहा नहीं बस नो मोर, बहुत हो गया, मोदी सरकार बहुत ज़्यादा हो गया है, अब मज़ीद नहीं। आपने जल्दबाजी का मुजाहरा किया, आपने कहा नहीं जी फलाने नापसंदीदा शख्सियात हैं, आप इसको कर दें। आपने पाकिस्तानियों के वीज़े फौरी तौर पर वो सार्क के तहत जो उन्हें स्पेशल था एज, वो आपने ख़त्म किया। आपने कहा नहीं जी आप वापस जाएं। आपने सिंध ताश माहदे को मुअत्तल कर दिया, तो पाकिस्तान फिर कब तक खामोश बैठ सकता था? तो जो पाकिस्तान का जवाबी वार आया अब तक कि भाईजान जो आपके इवन के शिमला माहदा भी जो दो तरफा थे, तरफा थे, तमाम माहदात को मुअत्तल कर दिया, फ़ज़ाई हदूद बंद, तिजारत बंद। सिर्फ आपके साथ नहीं, जो आपका किसी तीसरे मुल्क के साथ भी तिजारत थी वो रास्ते भी बंद। और पानी के ऊपर आपने सिंध ताश माहदे की मुअत्तली की बात की, और पाकिस्तान का बड़ा क्लियर मौक़िफ़ आज सामने आया। और मैं ये समझता हूँ कि हर पाकिस्तानी का दिल आज बड़ा बढ़ चुका है, उसने सीना अपना चौड़ा कर लिया है कि पानी हमारे लिए ज़िंदगी और मौत, और पानी की बंदिश को हम ऐलान जंग तस्वर करेंगे। तो मोदी सरकार ये जो बढ़के थी ना, एक मुझे यहाँ पर ये मुहावरा याद आता है कि जो ये बनिया सोच है, वो कहते हैं चमड़ी जाती है तो जाए, दबड़ी ना जाए, लग आपको भी पता जाएगा। आप अपने हर खिताब में कहते हैं पाकिस्तान भूखा नंगा,
آپ بے فکر رہیے. یہ بھوکا ننگا پاکستان بھی نا آپ کی جڑوں میں بیٹھ جائے گا. آپ ذرا ایئر اسپیس کوئی اور استعمال کریں, پھر آپ دیکھیں کہ آپ کو اس میں کتنا فائدہ ہے. آپ جو ٹریڈ کے راستے کو یہ اور طریقے سے آپ استعمال کر لیں, پھر آپ دیکھیے گا اس کے اندر آپ کو کتنا فائدہ ہے. اور پھر یہ جو گیدڑ ببکیاں آپ دیتے ہیں نا, یہ افواج پاکستان جو ہے نا, ایک طویل عرصے سے حالت جنگ میں ہے دہشت گردی کے خلاف. وہ چھپے ہوئے دشمن کے ساتھ حالت جنگ میں, اور کامیابیاں آپ کے سامنے ہیں. مطلب وہ جو افواج پاکستان کی کامیابیاں ہیں وہ آپ کو چین کی نیند نہیں سونے دے رہی ہیں. وہ چاہے آپ کے وہاں پر بلوچستان میں BLA کی صورت میں ہوں, یا جو افغانستان سے آپ جتنی بھی پاکستانی سرحد تھی اس کے ساتھ جتنے بھی کونسلیٹ تھے وہاں سے کیا آپ کرتے رہے, کیا اب تک آپ کر رہے ہیں, وہ سارا ہمیں علم ہے. اور وہ تو چھپے ہوئے دشمن کے ساتھ ہماری لڑائی تھی, آپ تو سیدھے سیدھے سامنے کے دشمن ہیں. اور جو لڑائی میں پاکستان کی بہادر افواج جو ہیں وہ آپ کو ناکو چنے چبوائیں گی. بالکل اس کے اوپر آپ فکر نہیں کرنی ہے آپ نے. اور ایک اور چیز جو اس کے اندر آپ کی بڑی یہ کوشش تھی کہ پاکستانی قوم اور افواج پاکستان کے درمیان بھی جو ہے وہ خلیج وسیع ہو اور آپ اپنا مفاد حاصل کر سکیں, اس میں بھی آپ کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو 25 کروڑ عوام ہے نا, یہ اپنی افواج پاکستان کے پشت کے اوپر کھڑی ہے. آپ مان کر رہے ہیں بڑی 15 سے 17 لاکھ آپ کی فوج ہے. اور بھائی ہمارا تو جو ہے وہ صرف نوجوان ہی کھڑا ہو گیا نا, تو وہ بھی جو آپ کے اوپر بھاری پڑ جائے گا. اور ایک اور چیز جو یہ ہے, پاکستانی بڑی مشکل قوم ہے, فیصلہ ذرا مشکل سے کرتی ہے, دیر سے کرتی ہے. وہ جیسے کہتے ہیں کہ ہم دیر کرتے نہیں, دیر ہو جاتی ہے. تو یہ فیصلے میں بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑے طویل عرصے کے بعد کوئی اس طرح کا جرأت مندانہ فیصلہ جو ہم نے کیا ہے اور ہم کھڑے ہو گئے ہیں. یاد ہے وہ جو آپ نے 5 دھماکے کیے تھے ایٹمی 1998 میں, تو اس کے جواب میں پاکستان نے کیا کیا تھا؟ 2 قدم آپ سے آگے ہی پاکستان تھا. اور پھر آپ جو ماضی کی بھی جو جنگیں آپ نے کی ہیں وہ بھی تجربات آپ کے پاس ہوں گے. جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. جنگ اگر آپ نے جنگ کرنی ہے نا تو غربت کے خلاف جنگ کیجئے. جو آپ کی آدھی آبادی جھونپڑ پٹی میں اور فٹ پاتھوں کے اوپر رہ رہی ہے نا, اس کے خلاف جنگ کیجئے. لیکن اگر آپ نے صرف اپنی سیاست کے لیے جنگ کو مسلط کروانا ہی ہے تو آپ بے فکر رہیے, پاکستان کبھی اس سے پیچھے نہیں ہٹے گا. اور آپ کو بھی پتہ جائے گا جو آپ کی سوچ ہے, توسیع پسندانہ سوچ, یہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی ہے. اور آج کے جو فیصلے تھے جو پرائم منسٹر شہباز شریف کے, انہوں نے ایک نئی تاریخ رقم کی ہے. تو مودی جی تیار رہیے, ہم تو تیار بیٹھے ہوئے ہیں. ہم تو ایک عرصے سے حالت جنگ میں ہیں, صبح شام دوپہر ہم تو حالت جنگ میں ہیں. آئیے ذرا آپ بھی جنگ کا مزہ چکھ لیجئے. اور اگر کرنا بھی ہے احتساب تو تھوڑا اپنی فوج کا کیجئے, اپنی ایجنسیز کا کیجئے کہ 7 لاکھ فوج تو آپ نے رکھی ہوئی ہے, اور پھر وہ کچھ 4 لوگ آتے ہیں, یقیناً وہ آپ کے اپنے ہی 4 لوگ ہوں گے, کیونکہ ابھی تک تو نہ تو ان کی ڈیڈ باڈی سامنے آ چکی ہے, نہ ہی ان کی کوئی شناخت سامنے آ چکی ہے. تو یا تو پھر وہ 7 لاکھ فوج وہاں سے وڈرا کر لیجئے, مان لیجئے کہ نیل اور نکمی آپ کی فوج ہے, آپ کی ایجنسیز ہیں, یا پھر یہ مان لیجئے کہ یہ سارا کچھ آپ کا کیا دھرا ہے. اس طرح ہی عسکر چودھری کو اجازت دیجئے. اللہ حافظ.